शाहनवाज भुट्टो को किसने मारा? काज ऑफ डेथ जो थी इट वाज टेरेबल और बड़ी दर्दनाक थी। उनको वार पॉइजन दे के मारा गया, और जो वार पॉइजन को दिया गया मुझे फ्रेंच पुलिस ने बिल्ली पे ट्राई करके दिखाया, और जिस तरह वो मरी बिल्ली सामने इन फ्यू मिनट्स, वही जो सिचुएशन थी जो रिपोर्ट में थी वही रिपोर्ट उस पे थी शाहनवाज भुट्टो साहब पे। जिन लोगों ने इन्वेस्टिगेट किया उनसे भी मैंने जाकर रब्ता किया। उस शाम को मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने और पूरी फैमिली में बीच पे खाना खाया, बड़ी बेगम साहबा भी साथ थी, बड़ी खुशी खुशी वो घर गया कपल, और जाते वक्त शाहनवाज भुट्टो ने कहा मोहतरमा को मैं सुबह नाश्ता आपसे पास करूँगा। चले गए। सुबह सुबह रिपोर्ट आ गई कि ही इज़ डेड। जब तहकीकात शुरू हुई तो पता चला कि एक कैप्सूल जो है वही वार पॉइज़न का, ये वार पॉइज़न जो मुर्सा भुट्टो भी और शाहनवाज भुट्टो भी अपने अपने बैग में रखते थे। इसकी टोटल प्रोडक्शन पूरी दुनिया में 1 किलो होती है, और इट इज़ मोस्टली यूज फॉर एस्पेनाजेस एंड टू किल पीपल। अब तो बहुत से नए तरीके आ गए, लेकिन उस वक़्त ये तरीका था। तो जब ये वो वाइन पीते थे, वो वाइन में वो डाला गया, और जब वो पुकार रहा था मदद के लिए तो नो बडी केम फॉरवर्ड। उसकी बच्ची जो थी वहाँ पे घर पे, शाहनवाज साहब खुद अपने पास रखते थे बिल्कुल उनके बैग में होता था, जो उसकी बीवी को पता था। और मुर्तज़ा साहब भी रखते थे, वो भी रखते थे। और शाहनवाज की जो वो उनका जो मेरे पास एक्सप्लेनेशन मैंने लिया वो ये था कि वो कहते थे कभी अगर पाकिस्तान जाते हुए जनरल ज़िया हक ने हमारा जहाज़ नीचे ले गए तो हम जहर खा के मर जाएंगे। वो दे बड़े खुददार किस्म के बच्चे थे, जो तामिल करते थे। जब वो कोई भी करते थे। बहरहाल एक जब बंदा जुनून में होता है और जज्बा होता है बदले का, तो बहुत सी चीज़ें होती हैं। तो वो अकॉर्डिंग टू द रिपोर्ट ऑफ द फ्रेंच अथॉरिटीज़, इसमें जो अबैटमेंट पाई गई थी वो उनकी वाइफ की थी। वो वाइफ की उन्होंने ट्रेस की, और जिसको मैंने सारा वो रिकॉर्ड देखा। शी यूज्ड टू मीट सम अमेरिकन्स इन मर्सीज, जो एक साथ एक शहर है, वहाँ की तस्वीरें मैंने खुद अपनी आंखों से देखी। वो रिकॉर्ड का हिस्सा भी FI में पड़ी हुई है। और उसके बाद साहब जब ट्रायल शुरू हुई तो अमेरिकन की रिक्वेस्ट पे उनकी वाइफ को इमीडिएटली अमेरिका ले जाया गया, और आज भी वहाँ पे जो ट्रायल है वो पेंडिंग पड़ी हुई है। आज तक वो ट्रायल आगे नहीं जा रही है, और फ्रेंच गवर्नमेंट मजबूर हो गई थी उस लड़की को, उसकी वाइफ को। तो ये हम कह सकते कि शाहनवाज के कत्ल में जनरल ज़िया का नहीं, अमेरिका का हाथ था। अभी देखे ना, अमेरिका को क्या इंटरेस्ट था उसमें, किसी ने करवाया होगा ना। तो ये चीज़ अभी तक आगे नहीं चली। वो तो उनकी बीवी बता सकती है, या वो अमेरिकन एजेंट उसको था, को किसने इस्तेमाल चलो किया। जो पाकिस्तानी सरजमीन पे हुआ, मोहतरमा को मारने वाले तो थे TTP के लोग, लेकिन मंसूबा किसका था? ये जो मंसूबा बना था, जो मेरे पास उस वक्त इन्फॉर्मेशन थी, जब मोहतरमा हम चले भी थे तो दुबई में हमें याद है, मुझे हमारे एक दोस्त थे खोरी साहब, वन ऑफ द क्लोजेस्ट फ्रेंड ऑफ द रॉयल फैमिली देयर, उन्होंने मोहतरमा के पास आए कि आपके ख़िलाफ़ कत्ल का मंसूबा बन चुका है, आप नहीं जाएँ। मोहतरमा ने कहा नहीं मैं तो जाऊँगी। तो उस वक़्त मोहतरमा ने नहीं माना, ठीक है, हालांकि उनकी इन्फॉर्मेशन थी इसके मामले में। ठीक, चलते चलते वक्त आ जाता है, पहले एक मीटिंग लंदन में होती है मेरे घर में, और वो फैसला हो जाता है 1 तारीख का। और ज़ाहिर आई वाज द चीफ नेगोशिएटर ऑन बिहाफ ऑफ बेनज़ीर भुट्टो टू गेट द डेमोक्रेटिक ट्रांजिशन इन पाकिस्तान, जिसकी तफसील मेरे पास बहुत सारी पड़ी हुई है। जनरल ख्यानी उनकी तरफ से थे, मैं मोहतरमा की तरफ से। तो एक चीज़ तो पे क्या डील तय पाई थी? मैं डील का लफ्ज़ मैं इसलिए नहीं कहूँगा। अच्छा, क्या मुफाहमत थी, शराइत क्या थे कि बीबी ने क्या करना है और मुशर्रफ साहब ने क्या करना है? मैं आपको 2 वाक़या ज़रा बता देता हूँ आपकी इत्तला के लिए, क्योंकि आपका प्रोग्राम बहुत देखा जाता है और ये हकीकत है, किसी को वेरीफाई करना तो कर लें। मोहतरमा ने सिर्फ कहा कि मुझे कुछ नहीं चाहिए, मुझे सिर्फ इलेक्शन चाहिए, और इलेक्शंस भी मुझे फेयर चाहिए। जिस तरह इन दिनों नवाज शरीफ साहब कह रहे हैं। नहीं, उस पर भी आ जाए, मियां साहब की बात कर लेते हैं। मेरा किसी के साथ ना भुगस है ना, मैं फैक्चुअल बात कर रहा हूँ। और उसमें मियां साहब उस मामले में कैसे आते हैं वो भी मैं आप एक हिस्ट्री से वो पर्दा उठा देता हूँ, आपको वो भी उठा देता हूँ उसमें। खैर, वहाँ पे मेरी बातचीत शुरू हुई। जनरल ख्यानी, 2 अफसर और मैं नाम नहीं लेता, वो तशरीफ़ ले आए लंदन, हमारी बातचीत हुई, और जब चले गए तो हमारा तय ये हुआ कि मोहतरमा पाकिस्तान आएंगी एक गिवन डेट पे, और इलेक्शन जो है वो अनाउंस करेंगे, और इलेक्शन चाहिए। वी डू नॉट वांट एन आर ओ। मैं लिख के देता हूँ जो बिल्कुल गलत और हकीकत नहीं है, क्योंकि एन हमने साइन किया था। वो कैसे, अबू धाबी में बड़ी एक सीक्रेट मुलाकात हुई, और बड़ी देर बाद वो लीक भी हुई, जिसमें मैं भी था।
बीबी थी, जनरल कियानी भी था, और एक जनरल उनके साथ होते थे जो कोर कमांडर हैं भावलपुर। तो बेसिकली एक ट्रांजिशन की डिसीजन हुई। और जो लास्ट मीटिंग हुई हमारी अबू धाबी में, आप जनरल मुशर्रफ से पूछिए, बताएंगे। वो आए, कहते आते ही, हाँ मलिक साहब बड़ा सुना आपके मतलब, हाउ यू शुड हैव बीन विद मी। तो मैं, नहीं जनरल साहब, यू शुड हैव बीन विद अस। अच्छा, हाँ, पूछ रही थी छोटी छोटी बातें। लेकिन ये था कि फिर वो बीबी के आने के हक में नहीं थे उस वक्त? नहीं, उस वक्त ये हुआ कि हम ही कमरे बैठे हुए बातचीत कर रहे थे, तो फिर जनरल मुशर्रफ की और बीबी की 1-to-1 मीटिंग हुई 15 मिनट की, ठीक है। लेकिन दोनों ही सेटिस्फाई नहीं लग रहे थे बातचीत से। बीबी गई वाशरूम में, तो मुझे जनरल मुशर्रफ कहते हैं, मलिक साहब ये आपकी बहन है, तो काफ़ी सख्त हैं, तो इनको आप कहेंगे अभी पाकिस्तान ना हो। अच्छा। मैंने कहा, जनरल साहब अभी आप बैठे हुए हैं, आप खुद बात करें। Naturally, if she has said no to you, so she is not going to change. She is very adamant about things. फिर वही हुआ, बीबियाँ बाहर आती हैं, तो जनरल मुशर्रफ कहता, मोहतरमा, may I request you something? You come end of December, we will celebrate New Year together. बीबी तो आपको पता बड़ी समझदार थी। आई विश शी वाज लाइव, पाकिस्तान के हालात ही डिफरेंट होते। कहती, जनरल, who are you to stop me coming to Pakistan? It's my decision and I'll come according to my way. Because I've given the commitment to people of Pakistan, I will go. So उन्होंने कहा, फिर मैं आपकी लाइफ की गारंटी नहीं देता हूँ। अच्छा, ये कहा उन्होंने कहा जी, फिर आपकी सिक्योरिटी का ख़तरा है वहाँ पे, ये मसला होगा आपके लिए। खैर सर, बातचीत ख़त्म हो गई, चले गए, हमने कन्वे कर दिया। तारिक अजीज़ साहब से पूछिएगा, फ़ैसला यही हुआ कि हमने जाना है। अब ये सारी बैकग्राउंड के साथ जो हमारे पास इतलात थी और जो हमारे पास अलर्ट्स आ रहे थे, कमाल सेक्रेटरी इंटीरियर रहा मेरे साथ, बाद में मैंने वो सारी फाइलें भी देखी। वो सारे अलर्ट्स में 2 बंदों पे अलर्ट था, एक मेरे पे, एक मोहतरमा पे। और हमें ये कहा गया था कि आप एक गाड़ी में नहीं जाएंगे। और किसकी तरफ से था? टीटीपी की तरफ? टीटीपी की तरफ से। बेसिकली उधर से आते थे जितने थे कि वे ये आपके पे हमला। तो आप लोगों की फाइनल फाइंडिंग्स यही थी कि टीटीपी ने ही मोहतरमा को? मैं इसलिए बताता हूँ कि मास्टरमाइंड कौन था? मास्टरमाइंड बेसिकली इसमें बैतुल्लाह मसूद था, और कोई एक मिनिस्टर आया था अफ़गानिस्तान से, और टूरिज़म का मिनिस्टर था जो उसके साथ बहुत मिलता था बैतुल्लाह मसूद के साथ। और बैतुल्लाह मसूद के करज़ई हुकूमत का मिनिस्टर? जी सर, अब ये आपको मैं एक दे रहा हूँ, एक डिस्क्लोजर दे रहा हूँ। टूरिज़म मिनिस्टर पता कर लीजिएगा, और वो पैसे भी दे के जाता था इसको। और इसकी रिपोर्ट, क्या नाम था उसका? मुझे नाम नहीं उसका याद, लेकिन पड़ा हुआ, मैं किसी को निकाल के दे दूंगा। लेकिन उन्होंने वो पैसे भी देते थे। अब आगे चलिएगा। जब हम तो फिर जिस दिन मोहतरमा पे हमला हुआ, तो उसी दिन पहले करज़ई साहब से मुलाकात हुई थी, तो करज़ई साहब ने भी उनको वार्न किया था कि एक दिन पहले उन्होंने कहा, हाँ नहीं, करज़ई साहब ने नाहिद खान को भी कहा, हाँ, कि ये लैंड ना करें डायरेक्ट पाकिस्तान में, ये पहले अफ़गानिस्तान आ जाए, मैं इनको अपनी प्रोटेक्शन में पाकिस्तान लेके जाता हूँ। विच बीबी एक्चुअली डिक्लाइंड कि मैं नहीं करूँगी। ये अभी तक किसी का रिकॉर्ड में नहीं आया। अब बाजी नाहिद से पूछ लीजिएगा, शी विल टेल यू। नहीं, मैं इसमें हैरान हूँ कि एक तरफ आप कह रहे हैं कि उनका मिनिस्टर प्लानिंग में मुलविस था, दूसरी तरफ करज़ई साहब उनको मुतनब्बे कर रहा था कि आप क्या ये ज़रूरी है कि वो जो उसका मिनिस्टर है करज़ई का उसी का बंदा हो? दुनिया में एस्पिनाजेस जो होते हैं, बहुत से आपने पढ़े होंगे, उसका बिल्कुल डिफरेंट होता है। लेकिन मैं इसकी तह तक पहुंचा, तह तक कैसे पहुंचा? अच्छा, लेकिन ये तो कंफर्म है ना कि मुशर्रफ साहब का तो कोई हाथ नहीं था? देखें, हमने सिर्फ मुशर्रफ साहब से ये कहा था कि आपने किस बेसिस पे ब्रिगेडियर साहब को बुलाया उस वक्त जो थे, आपको याद है, और फिर उनको कहा कि जाके आप ये प्रेस कॉन्फ्रेंस करें। यू हैड नो अथॉरिटी टू डू दैट। उस बेसिस पे इसकी इन्वेस्टिगेशन हुई, और इसमें नहीं, तो उनके पास ऑडियो आ गई थी, और बाद में आपकी फाइंडिंग्स भी, आज भी आप कह रहे हैं कि बैतुल्लाह मसूद ने किया था। नहीं, आप आगे थोड़ा सा, मैं वहाँ नहीं रुका था। आफ्टर ऑल आई एम ए स्मॉल इन्वेस्टिगेटर, आई वांटेड टू गो एक्चुअली राइट इन दी डेप्थ। तो हुआ ये था कि बैतुल्लाह मसूद के साथ जो एक हाजी साहब थे, और हाजी साहब के साथ उन्होंने 2 बंदे तैयार किए। एक वो सईद जो बलाल था, और एक था इकरामुल्लाह जो इस वक्त टीटीपी पाकिस्तान के साथ ऑलमोस्ट नंबर 2 पे पोजीशन पे है, और वली नूर के साथ वो इस वक्त मौजूद है। अगर आप 1000 पेज की वो बुक जो वली नूर ने लिखी है, उसमें उस हमारी इन्वेस्टिगेशन को उन्होंने कंफर्म किया है। क्या होता है, अखोड़ा खटक जो है, इट रिमेन्ड एक्चुअली द हब ऑफ द एक्टिविटीज़। कैसे? दारुल हक्कानिया। जी हाँ, हक्कानिया। इसमें हुआ कि एक था बंदा चटान, और अबैदुर्रमा चटान उसका नाम था, और ये हमने बड़े तरीके से इस तक पहुँचे,
اور یہ ہمیں 3 مہینے پہلے ہمیں کوئی کلو نہیں تھا کہ یہ کون کون لوگ ملوث ہیں. تو جو ٹیلی فون استعمال ہوئے تھے بہت 2 ملین کے قریب ہم نے ان کی چھانٹی کر کے وی ریچ اباؤٹ 11 to 12 فونس. اس میں وہ فون ایک دفعہ بولا تو ہمیں جب وہ ملا وہ نمبر، اس نمبر کو میں نے کہا اب چلنے دیں، بند نہیں کرنا، نہ بندے نے چھیڑنا اس کو کسی کو. اس سے ملا ہمیں عبید الرحمٰن کے سسر کا نمبر، جو محترمہ کی شہادت کے بعد اس نے شادی کی. وہاں سے ہم چلے، اس کے 2 بھائی فوج میں تھے، ایک گھوڑے والوں میں ایک کسی اور میں، بٹ وہ ملوث نہیں تھے. جب ہم نے اس کو ٹیل کیا اور جو لوگ اس کے ساتھ انوالو تھے ان کی سٹیٹمنٹیں لی سب کی، تو یہ چلے سر وہاں سے بیت اللہ مسعود کے اوریجنل گاؤں سے، اور یہ رستے میں ایک مدرسہ آتا ہے ٹل کے قریب، وہاں ٹھہرے اور وہاں سے کھوڑا کھٹک آئے یہ. اور یہاں پہ ان کے ایک مولوی صاحب تھے جنہوں نے آ کے ان کو نماز پڑھائی، سفید کپڑے بنائے اور جنت میں جانے کے لیے طریقہ کار جو ان کو بتاتے ہوئے آگے لے کے آئے. ان کو پھر وہ جو تھے 2 لڑکے شفقت اور اس کا جو بردن لائے، وہ پھر ان کو جا کے وہ بس پہ لے کے آیا عبید الرحمٰن جو تھا، چٹان جو تھا وہاں پہ اس کے بس اڈے پہ. اس کے بعد پھر یہ لے کے گھر گئے، اس کا ڈی این ہم نے جوتوں کا بھی کرایا، کپڑوں کا بھی کرایا، تو یہ میچ ڈیٹ کے یہ وہی لوگ تھے. اب بات یہ تھی کہ یہ تھے جو ہینڈلر تھے، پیچھے کون تھا؟ میں نے سر پوری کوشش کی اس مولوی کو اریسٹ کرنے کے لیے کھوڑا کھٹک میں. اب جو مین چیز میں کہنا چاہتا ہوں کہ عبید الرحمٰن جو ہے اس کو ہم نے ٹریس کر لیا، اور ٹریس کر کے ہم اس کو پشاور سے پکڑنا چاہتے تھے. ہم پہنچ گئے وہاں تک، تو ہمارا رہا تھا کہ ہم اس پہ آج 4-4:30 بجے ان پہ اریسٹ کریں گے. سر کین یو امیجن کہ جب ہم گئے ہمیں ملا نہیں، دوسرے دن عبید الرحمٰن واز کلڈ تھرو اے ڈرون. The only drone which came to Khyber Agency was that drone. اب میں یہ پوچھتا ہوں دنیا سے بھی، ہر ایک سے، کہ بھائی وہاں تو اس کا کوئی تعلق نہیں تھا، کبھی بھی آپ نے خیبر ایجنسی پہ ڈرون نہیں مارا، کیوں مارا؟ تو سر اس میں بہت سی چیزیں غور طلب نہیں. تھی. تو اس سے کچھ آپ میرے ذہن میں شک پیدا کر رہے ہیں مشرف صاحب سے متعلق. نہیں، آپ جو چیز آپ مجھ سے کروانا چاہتے، میں ایز اے انویسٹیگیٹر تو نہیں تھا نا، لیکن میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ اگر جنرل مشرف چاہتے، آپ حکومت میری بات سنیں، اگر وہ انٹیریئر چاہتے، میری بات سنیں، اگر وہ چاہتے تو ان کو باکس سیکیورٹی دے دیتے، محترمہ بچ جاتی. میں اس رات کی بات کرتا ہوں جس رات کو محترمہ نے جانا تھا. جنرل دھیم آئے اور محترمہ نے کہا جنرل دھیم آ رہے ہیں تو یہ سب چلے جائیں، سر میں اور آپ ملیں گے. یہ میں آنکھوں دیکھا حال عرض کر رہا ہوں، اس کے بعد آپ آغاز کر لیجئے کہ آخر وہ کون سی ضرورت تھی اور کون سی وہ بات تھی کہ ڈی جی آئی صاحب دا ٹائم کمز ٹو محترمہ. تو اس طرح ڈی جی آئی صاحب کے بیٹھ گیا محترمہ کے ساتھ. میں نے کہا محترمہ اف یو الاؤ می آئی ول گو، جو آپ بات کر لیں. تو اس نے کہا نہیں، یو سٹ. اگر جنرل دھیم صاحب کو کوئی اعتراض نہیں، انہوں نے کہا نہیں مجھے اعتراض نہیں ہے آپ کا، تو اس میں کوئی شک نہیں. جنرل دھیم نے کہا کہ کل آپ لیاقت باغ نہ جائیں، آپ پہ اٹیک امیونٹ ہے. انہوں نے کہا کم وٹ میں گو اینڈ ٹیل جنرل مشرف کہ دھاندلی اتنی کرنی جتنی میں ہضم کر لوں. جب انہیں پتہ تھا کہ اٹیک ہونا ہے، وائی ڈیڈ دے لو بے نظیر ٹو گیٹ آؤٹ آف ہاؤس. ایسی پہلے 10 دن پہلے جب انہیں انفارمیشن تھی ان کو بی بی کو نہیں جانے دیا، باہر نہیں جانے دیا. اور پھر اگر اتنی سخت انفارمیشن تھی باکس سیکیورٹی کیوں دی؟ ان کی سیکیورٹی وہاں سے ڈرا کر کے نواز شریف کی طرف کیوں بھیجی؟ اگر جبرن روکتے تو پھر آپ لوگ کہتے کہ نہیں سر، وہ نہیں جانے دے رہے ہیں. جب کسی کی زندگی کا سوال ہوتا ہے اگر ان کے ذہن میں کچھ غلط ہوتا تو پھر رات میں وہ مان لیتا ہوں، محترمہ کو کیوں بتاتے؟ آگے ماننا سیکیورٹی تھرڈ ٹائم پرائم منسٹر کا فرض تھا، حکومت وقت کا تھا نا. آپ اس وقت شوکت عزیز کو تو دے رہے تھے، میرے دوست چودھری شجاعت صاحب کو دے رہے تھے. اور ایک اور بڑی ضروری بات میں بتاؤں آپ کو کہ جو بڑی سمجھ کی بات ہے، جو کہ لوگوں کو بھی پتہ ہونا چاہیے، کہ اسی دن اسی وقت پہ جب کہ محترمہ اپنی تقریر ختم کر رہی ہے تو میاں نواز شریف پر حملہ ہو جاتا ہے. اور حملے کی صورت میں وہاں کی جو پولیس تھی جو ساری ڈپلائیڈ تھی محترمہ کے لیے، وہ ساری کی ساری نکال لی جاتی ہے. صفدر بھائی کا جھگڑا ہو جاتا ہے ڈی ایس پی اشتیاق کے ساتھ، وہ اس کو تھپڑ مار دیتا ہے. وہاں ایک عجیب سا حالات ہو جاتے ہیں. بہرحال ہم نے کنٹرول کیا، اور یہ بالکل غلط ہے کہتے ہیں کہ جو رستہ ڈائیورٹ کیا گیا. نو، رستہ پہلے سے بند تھا، لیفٹ کو جو جانا تھا اس میں وہ بازار کی طرف جو ہے راجہ بازار کی طرف سے وہ بند تھا، اور بند بھی وہ بلاک سے تھا. اب جب جاتا ہے تھا رستہ
اور وہاں پہ آپ کے ہزاروں لوگ جا رہے ہیں، اس میں سے گزرنے کی آپ پرمیشن دیتے ہیں، تو سیکیورٹی کس کی ناکامی ہے؟ گورنمنٹ کی۔ ابھی جب اسی جگہ آپ لوگوں نے بی بی کو کیوں گاڑی میں کھڑے ہونے کی خیر ہم نے اجازت نہیں دی؟ محترمہ تو ایک اور واقعہ بتاتا ہوں، محترمہ تو آپ کو پتہ اپنے مائنڈ کی تھی، تو جب آپ کی نہیں مان رہی تھی تو وہ میں تو تھا ہی نہیں گاڑی میں، میں تو اگلی گاڑی میں تھا، میں تو اگلی گاڑی میں تھا نا، میں تو ان کی گاڑی میں نہیں تھا۔ گاڑی میں کون کون تھے؟ گاڑی میں ناہید باجی خان ناہید صاحب تھی، اپنے وہ تھے مین فہیم صاحب تھے، صفدر صاحب تھے، ایک وہ شہنشاہ تھا، ایک وہ لڑکا ان کا نوکر تھا، یہ لوگ تھے وہاں پہ۔ اور یہ بھی جو پتہ چلا، میرے پاس ایفیڈیوٹ ہے وہاں پہ کچھ لوگوں کو، انہوں نے کہا کہ محترمہ نے کہا کہ میں کھڑا ہونا چاہتا ہوں۔ اور یہ جو کچھ تو کہتے ہیں کہ جی بابر اعوان صاحب اور آپ محترمہ کو ادھر چھوڑ کے نکل آئے۔ پر وہ جتنی مرضی جتنی منہ باتیں آپ بابر اعوان سے ہی پوچھ لیجیے، آپ اپنے دوست فرت اللہ بابر سے پوچھ لیجیے، وہ بھی میرے ساتھ تھا۔ لیکن گاڑی کیونکہ ہماری آگے تھی، پولیس کہہ رہی تھی موو، محترمہ کی گاڑی آ رہی ہے پیچھے اور چل رہی گاڑی، اب دیکھیے آپ پوچھ لیجیے کو، اس کو قسم دے کے آپ کے فرت اللہ بابر جھوٹ نہیں بولے گا، آپ کو بتائے گا، ہم سارے اسے بیٹھے تھے، بلکہ ایک جنرل بھی بیٹھے ہوئے جو کرکٹ کے بورڈ کے تھے، لیکن کیونکہ یہ بد نصیب جب بھی کہیں نظر آتا ہے لوگ اس کو نہیں، تو جب دھماکہ ہو گیا تو آپ لوگ واپس نہیں مڑے؟ نا دھماکہ اس وقت ہم نے خود فیس کیا، دھماکے کے وقت ہماری گاڑی ایسی اوپر اٹھی ہے اور پیچھے میں نے مڑ کے دیکھا ہے تو محترمہ نیچے جا رہی تھی اس وقت، تو مجھے ایک ٹیلی فون آیا، ایک نہیں تو پھر آپ لوگ ادھر محترمہ کے ساتھ رہ گئے؟ نہیں، ہم جب انہوں نے کہا کہ موو کریں آگے تو ہم موو کرتے گئے۔ جب ہم موو کر کے لیفٹ کو نکلے ہیں تو تھوڑی، کیونکہ رش بہت تھا، پیچھے نظریں نہیں کچھ آ رہا تھا، تو ہم کوئی تقریباً آدھا فرلانگ گئے ہوں گے، تو بی بی پیچھے نہیں تھی گاڑی بی بی کی، تو میں نے آپ پوچھ لی بابر عوام کو، میں نیچے اترنے لگا تھا، بابر عوام نے مجھے پکڑ لیا، بابا تیرے پہ بھی تو ہے نا تھریٹ، تو باہر نہ نکل۔ میں تو نکلوں گا۔ سامنے سے ایک انسپیکٹر گاڑی پہ آ رہا تھا، اسے میں نے کہا محترمہ کدھر گئی ہیں؟ کہتا ہے میرے حساب سے وہ ادھر چلی گئی ہیں یا اوپر سے جائیں گی ایئرپورٹ سے۔ تو ہم نے کہا ہم پیچھے تو اب جا نہیں سکتے، ہم نے گاڑی سیدھی نکالی اور ہم چل پڑے کہ یہ پولی کلینک جائیں گی یا وہ جائیں گی پیمس میں۔ جب ہم نزدیک پہنچے تو ہمیں کوئی جواب نہیں آ رہا تھا۔ پھر ہم بلاول ہاؤس کے قریب جو ہے زرداری ہاؤس، اس میں جو ڈرائیور تھا اس کا بھائی وہاں تھا، اسے پتہ کیا، اس نے کہا جی وہ چلے گئے ہیں وہاں پہ جو سینٹرل اسپتال ہے۔ تو پھر ہم سینٹرل اسپتال گئے، وہاں پہ جب ہم گئے تو اس وقت جو پوری سچویشن تھی آپ کو پتہ ہے، وہ ڈیتھ ان کی اسپاٹ پہ ہوئی، اور ڈیتھ جو ہے وہ ان کے بمپ سے نہیں ہوئی تھی، ڈیتھ ان کی جو لگا تھا نا ان کو، جو ایج تھا اس کا وہ تھا۔ تو بہرحال ابھی آپ جو اصلی بات کی طرف آنا چاہتے ہیں کہ جب یہ ساری کی سارے ہو رہے تھے تو ایٹ لیسٹ 8 لوگ ایسے ہیں جن کو ہم نے ٹریس کیا کہ وہ اس میں ملوث تھے۔ یار وہ کیا ہی واقعہ ہوتے تھے کہ جس کے پیچھے ہم بھاگتے تھے یا جاتے تھے وہ مار دیا جاتا تھا۔ آپ اس طرح کریں، اس کتاب میں پڑھیے گا، اس کتاب میں بہت ڈیٹیل ہے، اور ایک رپورٹ میں محترمہ کی جو 27 کو جو ہے اس پہ ریلیز کر رہا ہوں اردو میں، تاکہ بہت ساری چیزوں کی کلیئرٹی آ جائے۔ اور دیکھیں جی اگر مشرف صاحب کا کوئی مسئلہ نہیں ہے تو شوڈ کم اینڈ فیس۔ لیکن ٹی ٹی پی تو اچھا آگے بھی دیکھیں، ان کے جان کے پیچھے بھی پڑی ہوئی تھی، تو اپنے قاتل کے ساتھ کوئی کیسے منصوبہ بنا سکتا ہے؟ ایک چیز آگے دیکھیں نا، ایک سچویشن کو آپ سامنے رکھیں، آخر کیا ضرورت پیش آئی تھی کہ جو پولیس کا رجسٹر تھا اس میں ٹیمپرنگ کیوں کی گئی؟ وہ ٹیمپرنگ میں ہی تو ان کو سزا ہوئی پولیس آفیسرز کو، کیوں ٹیمپرنگ کی گئی؟ یہ بتانے کے لیے کہ یہاں سے تو پولیس گئی نہیں تھی، آپ سمجھے نا۔ تو یہ واقعہ جو ہے اس کو ظاہر ابھی کورٹ کے پاس ہے، کورٹ میں چلان جمع کرا دیا تھا، ہم تو چلے گئے تھے، یاد ہے آپ کو، تو ہم نے جتنی انویسٹیگیشن کمپلیٹ کرنی تھی کر دی۔ پھر ذوالفقار اس کو آگے لے کے جا رہا تھا، وہ سب کچھ جانتا تھا، اس کو کس برے انداز سے شہید کیا گیا، اور شہید کرنے والا کون تھا؟ وہی جو جماعت اسلامی کے ایک آفیسر کے گھر سے وہ پکڑا گیا تھا، خالد شیخ، تو یہ اسی کا عزیز تھا نا، اسی کا تو بیٹا تھا نا۔ تو اب صرف اس کے تانے بانے ذرا نکالے نا، بہت سارے ہیں، تو ہم انویسٹیگیٹ کرنا چاہتے تھے، آگے جا رہے تھے ہم، لیکن حکومت بدل گئی، اور حکومت بدلنے کے بعد آپ نے دیکھا کہ جس انداز سے 5 سال تھے آپ کے پاس، سارے انویسٹیگیشن میں 20-25 سال لگتے ہیں، یہ کوئی اتنا آسان نہیں ہوتا۔ آپ نے کیا نکال لیا لیاقت علی خان کا؟ مجھے بتائیں نا، ابھی تک نکالا نہیں؟ نکلا نا۔ اور اسی بہت سارے کیسز ہیں، ہم کم سے کم یہ کہہ سکتے ہیں کہ ہم بی بی کے سامنے جب قیامت کے بعد سامنے روبرو ہوں گے تو کم سے کم شرمندہ نہیں ہوں گے۔